अस्सलाम वालेकुम। फ्रंट लाइन से तज़मीन जावेद। पाकिस्तान के अंदर हमेशा से कल्चर रहा है कि जब भी हाई प्रोफाइल केसेस आते हैं कि जिसकी वजह से एक आवाम के अंदर एक थोड़ा सा जो है डिस्ट्रेस फैलता है, तो हम ये देखते हैं कुछ रोज के लिए मीडिया उस पर डिस्कशन करता है और कुछ रोज के लिए बातें होती है, लेकिन फिर वो मामला जो होते हैं हमेशा के लिए दब जाते हैं। शाहरुख जतोई का केस हमें याद है कि किस तरह से वो आया था, हाई प्रोफाइल केस बना था, उसको सजा भी हुई थी, लेकिन आज वो गालिबन किसी जेल के अंदर बहुत आसानी से अपनी जिंदगी गुजारा है। इसी तरह का एक केस, मिलता जुलता केस, बहुत ही अंतोनाक वाकया पेश आया है कि जिसकी जितनी मजम्मत की जाए वो बहुत कम है। एक बहुत ही यंगस्टर, एक लड़का, मुस्तफ़ा आमिर उसका नाम है, 23 वर्ष उसकी उम्र है, और अब तक की इत्तला के मुताबिक उसका कत्ल गो के साबित हो चुका है, और जिसने उसका कत्ल किया है अरमगान, वो इस वक्त जो है वो पुलिस की कस्टडी में तो है, लेकिन पुलिस की कस्टडी में यानी ये है कि वो जुडिशल कस्टडी में है। उसका फिजिकल रिमांड एक जज साहब ने देने से इनकार कर दिया। अरमगान के बारे में बहुत कुछ खबरें आ रही हैं, ये एक तरह से कह रहे हैं कि कानून इसके लिए नहीं है, ये कानून से बालातर है। और जज साहब की ये जो एक ट्रायल कोर्ट के जज थे, उन्होंने जब पुलिस को रिमांड नहीं दिया, तो पुलिस को रिमांड देने के बाद जब सिंध हाई कोर्ट में पुलिस गई तो आज एक प्रोसीडिंग्स हुई है, तो कल सिंध हाई कोर्ट के जज साहब ने कहा है कि अरमगान को पेश किया जाए सिंध हाई कोर्ट के सामने। ये बहुत ही हाई प्रोफाइल केस है, मीडिया भर में इसका चर्चा हो रहा है, पाकिस्तान के अंदर भी इसके हवाले से बहुत कुछ बातें की जा रही है, मीडिया के अंदर, न्यूज़पेपर आउटलेट्स, हर जगह डिस्कशन इसकी जारी है। इस पर आज बात करते हैं। फ्रंट लाइन हमेशा मजलूमों के साथ खड़ा होगा, और साथ साथ मैं यहाँ ये भी कहता चलूं कि जिस तरह से कुछ न्यूज चैनल्स जो गैर जिम्मेदाराना रिपोर्टिंग कर रहे हैं, उनकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। आपको इस पर बात करनी चाहिए कि ये एक प्री मेडिटेटेड कत्ल लग रहा है, मुबैना तौर पे इस पे आप बात करें। जिस अंतोनाक तरीके से बर्बरियत के साथ उस बच्चे को, उस यंगस्टर को मारा गया, उस पर आपको बात करनी चाहिए, और फिर पुलिस की जो इन्वेस्टिगेशन है उस पर बात करनी चाहिए। लेकिन जिस तरह से स्कैंडलाइज करने की कोशिश की जाती है, गलत या सही वो एक अलग बहस है, इस केस को आप अंडरमाइन करने की कोशिश करते हैं, तो ये मीडिया को इस अपने किरदार को, कुछ चैनल्स को, मैं सबको तो नहीं कहूंगा, कुछ चैनल्स को उस पर नजर डालनी चाहिए। हमारे साथ मौजूद है मुस्तफ़ा आमिर की वालदा वजीहा आमिर साहिबा, बहुत ही हिम्मत खातून है, जिस तरह से मीडिया को वो फेस कर रही हैं और अपने बच्चे के हक के लिए, इंसाफ के लिए बात करें, हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया वजीहा आमिर साहिबा। मैं आपसे सबसे पहला सवाल ये करूंगा कि आज सिंध हाई कोर्ट में जो प्रोसीडिंग्स हुई हैं, आप क्या उससे मुतमईन हैं? जी बिल्कुल मुतमईन हूँ। फाइनली आज कुछ पॉजिटिव चीज थ्रू आउट द टाइम में मुझे पहली दफा नजर आई है। अब तक तो हम बैकलैश ही फेस कर रहे थे सिस्टम्स के थ्रू, बट अल्लाह सुनेगा ना, हमारी भी तो सुनेगा। ठीक है, आप बहरहाल आगे गुफ्तगू को लेके चलते हैं। ये मुझे बताइएगा कि आपने एक दरखास्त दायर की हुई, आज हमने देखा इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को भी, जुडिशल मजिस्ट्रेट जो वेस्ट के हैं, उन्होंने भी इजाजत दे दी है कि आपके बेटे की जो ईदी ने जहां उनको दफन किया, उसकी कब्र कुशाई की जाएगी ताकि पोस्टमार्टम हो सके। जब पोस्टमार्टम हो जाएगा तो आपको ये लगता है कि ये केस अपने मंतकी अंजाम तक जाएगा? जी, ये इस चीज का तो मुझे समझ मैं इसका क्या जब जवाब दूं, इतना पहले से मैं किसी चीज को इंटरप्रीट नहीं कर सकती हूँ। बट ऐसा जरूर है कि मर्डर सामने है, उसने मर्डर किया है, हर चीज का शवाहिद है, आई विटनेस है, उस चीज को कितना झुटला लेंगे। और बिल्कुल आपकी बात से मुत्तफिक हूं। और आपने एक तरह से एसएसपी साहब जो हैं साउथ के, अली हसन साहब, आपने उनको एक तरह से कहा, आपने उनका मुतालबा किया कि उनको रिमूव किया जाए, और उन्होंने एक तरह से स्कैंडलाइज करने की कोशिश की। और उस पर हमने ये देखा कि जो आईजी सिंध साहब हैं, उन्होंने भी इस हवाले से, उनके हवाले से तो नहीं, लेकिन वो जो जरक्षा थाने में जो पुलिस अफसरान थे, जिन्होंने आपकी रिक्वेस्ट पे, जब आपने अपने बच्चे के मिसिंग पर्सन के हवाले से या कहा कि आपके बेटे जो हैं वो 6 जनवरी से गायब हैं, तो पुलिस वालों ने भी उस तरह से तवज्जो नहीं दी, तो उनको डिमोट कर दिया गया है। तो लग ये रहा है कि पुलिस और सिंध हुकूमत आपके साथ खड़ी है इस मामले पे। जी बिल्कुल खड़ी है। आईजी सिंध साहब ने बहुत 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 नोटिस लिया, सीएम साहब ने इस चीज का पर्सनली नोटिस लिया, जिसकी वजह से ही मेरी ये सारी कार्रवाई अभी तक मुमकिन हो सकी है। एवीसीसी तो अपना काम कर ही रहा था, बट सीपीएलसी और ये सब चीजें क्रैक होने के बाद भी जब इन लोगों की सपोर्ट, आईजी साहब की और सीएम साहब की सपोर्ट आई ही, तो मुमकिन हो सका है। बिल्कुल, बहुत मैं खुशाइन बात है, लेकिन ऐसा मदा मुझे मालूम है आपके अंदर सही एक नेचुरल सी बात है, गम है, बहुत ज्यादा गम है। और मुस्तफ़ा के लिए हम भी कोशिश करेंगे कि उसको इंसाफ मिल सके अपना मीडिया प्लेटफॉर्म यूज करते हुए, क्योंकि कत्ल तो हुआ है और बहुत सारे हवालों से। लेकिन मुझे ये बताइएगा कि कभी मुस्तफ़ा ने आपसे डिस्कस किया था अरमगान के बारे में कि वो उसका एक दोस्त है, किस तरह की वो हरकतें करता है? अनफॉर्चुनेटली मेरे
बच्चे के मुंह से मैंने उसका कभी ऐसा नाम नहीं सुना. अच्छा. मुझे कुछ समझ में नहीं आया कि ये एकदम से कहाँ से आया, क्या हुआ, किस तरह से ये चीज हुई. इसलिए मैं टू बी ऑनेस्ट मैं नहीं इस चीज के बारे में कुछ कमेंट कर सकती हूँ. ठीक है, ठीक है, बिल्कुल आपका राइट है कि आप बिल्कुल आप ये बात कह सकती हैं, और अगर आपने नाम नहीं सुना तो ये इस पे भी अब तहकीकात होनी चाहिए कि ये किस तरह से ये वाकया सारा हो चुका है. मुझे ये बताइएगा कि 6 जनवरी को जब वो अपने घर से गए थे मुस्तफ़ा, तो आप उस वक्त कहाँ थी? आपने उनसे आखिरी बात क्या हुई थी आपकी? जी मैं पोर्च में ही अपनी बिल्लियों के साथ बैठी हुई थी और मेरे सामने से हंसता हुआ मेरा बच्चा गाड़ी चला के 6:40 पे निकला है. उसके बाद 6:30 बजे मैंने उसको 6:40 पे निकला, 7:30 बजे मैंने उसको कॉल किया, उसका फोन बंद आया. मुस्तफ़ा की में एक बहुत अच्छी आदत है, उसका फोन बंद नहीं होता. अगर 5 मिनट 10 मिनट में अगर कोई सिग्नल से इस तरह का इशू हो तो वो मुझे जरूर कॉल बैक करता है, जिस वजह से मुझे थोड़ा सा स्ट्रेंज भी लगा कि क्यों मुझे ये कॉल है. 10 मिनट बाद फिर मैंने इसको कॉल किया. इसके जो इसका नोकिया फोन है जिसको ये बार बार कह रहे हैं कि जी उसके पास बगैर सिम का फोन था, उस पर फोन किया मैंने. इसके जो है फिर व्हाट्सएप पे कॉल किया, दोनों जगह कॉल मौसूल नहीं हो रही थी इसको. तो उसी वजह से मुझे शक हुआ. मैंने इसके दोस्त को राब्ता किया कि आपके साथ है बच्चा, तो उससे कह रहा आंटी मैं भी कॉल कर रहा हूँ, उसकी कॉल नहीं लग रही है. तो आप यकीन करें, मतलब मदर इंस्टिंक्ट कह लें या कुछ, तो मुझे लगा कि कुछ गलत है, क्योंकि मुस्तफ़ा राब्ते से कभी बाहर ही नहीं होता. ये हमारे लिए मतलब एक बहुत अनएक्सेप्टेबल बात है कि बच्चा इतना गैर जिम्मेदार कभी था ही नहीं कि वो रिप्लाई ना करें या कॉल ना अटेंड करें हमारी. तो शक हमें तब से ही हो गया था और हम तकरीबन 9:30 बजे उसकी तलाश के लिए निकल पड़े थे. ठीक है, आप 9:30 बजे तलाश के लिए निकल पड़ी थी, और आपने जाहिर बात है कोई भी पेरेंट होगा वो जाहिर बात है कंसर्न तो होगा कि उसका बच्चा जो हमेशा रिस्पॉन्ड करता है और मिस कॉल पे मैसेजेस पे, और फिर अगर वो एक अचानक से वो रिस्पॉन्स नहीं दे रहा तो ये कंसर्निंग बात तो है. लेकिन ये बताइएगा कि हमारे पास कुछ इत्तलात ये थी कि 12 जनवरी को ईदी फाउंडेशन, बलूचिस्तान पुलिस ने ईदी फाउंडेशन से राब्ता किया था कि कुछ उनको कोई लाश मिली है. तो क्या उस वक्त पुलिस ने आपको इत्तला की थी कि कहीं मिली है उनकी? नहीं जी, किसी ने कोई हिस्सा कभी भी नहीं दी मुझे. मेरे यही तो बात समझ से नहीं आ रही है. मैं कॉम्प्रिहेंड ही नहीं कर सक रही हूँ कि अगर एक बच्चा मिसिंग है और उसकी FIR है तो आउटस्कर्ट्स पे क्या आप इन्फॉर्म नहीं करते हो कि कहीं इस तरफ कहीं हो, कोई एक्सीडेंट हो गया हो या कोई गाड़ी चली गई हो, कोई चोरी हो गई हो. जिस तरह से ये लोग हमेशा से मुझे बैकलैश आता रहा कि जी बगैर नंबर प्लेट की गाड़ी है, काले जेट ब्लैक शीशों वाली गाड़ी है. तो वो मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि डिफेंस से हर चौकी क्रॉस करके बलूचिस्तान पहुंची भी और वहां पे उसके साथ इतना बड़ा हादसा भी हुआ और इतना अननोटिसेबल रहा. सही, मतलब वहां पे इत्तला पहुंची ही नहीं ना कभी. दैट मीन्स कि वहां पे कहीं किसी को इन्होंने वायरलेस या कोई एक आप इन्फॉर्म करते हो कि जी हम ऐसे तलाश कर रहे हैं, नजर आ जाए तो बता देना, तो हुआ ही नहीं. सही, बिल्कुल ये बात आपकी एक तरह से मेक सेंस कर रही है कि ये किस तरह से ऐसा ये सारा जो है लोगों की बातों से सब वो जो थे वो गैर आगर है. मैं आपका वक्त ज़्यादा नहीं लेना चाहूँगा. मुझे ये बताइएगा मुस्तफ़ा पढ़ने लिखने में कैसा था? गालिबन वो BBA कर रहा था, उसकी क्या परफॉर्मेंस थी पढ़ाई लिखाई के अंदर? माशाल्लाह से जी मेरे बेटे ने O लेवल्स किया है FPS से. फिर उसने फाउंडेशन ईयर उसने वो मलेशिया करने चला गया था. वापस आए कोविड के टाइम पे आके उसने वो यहाँ पे रुक गया, जा नहीं सका वापस. तो फिर उसने यहाँ पे डेनिंग्स में एडमिशन लेके फाइनल ईयर का था, उसके सिर्फ 3 महीने पढ़ाई खत्म होने के रह गए थे. उसने मुझे पढ़ाई के मामले में कभी ऐसा एवरेज स्टूडेंट जरूर था, लेकिन कभी उसका कोई साल इस तरह से मैं नहीं कह सकती हूँ. तो आप एज के हिसाब से ही देख लें, फाइनल ईयर जो O लेवल्स और के साथ होता है उसका बिल्कुल ठीक चल रहा था. और कोई एम्बिशंस थे ऑब्वियसली पढ़ाई के बाद कि मैं ये करियर चूज करूंगा? उसका क्या कहना था? वो क्या करियर में जाना चाहता था? वो किस करियर में? उसको गाड़ियों का मास्टर था, पैशन था उसका गाड़ियों का. उसको इतनी डिटेलिंग, उसको हर चीज गाड़ियों की ऐसी पता थी कि उसको बच्चे लिटरली लेकर जाते थे. इवन उसके फादर भी उसको खुद लेकर जाते थे कि गाड़ी कोई अगर लेनी है तो वो ठोक बजा के चेक करता था. मतलब ही वॉज वेरी मच इनटू कार्स. तो हमें यही था कि वो आइंदा भी जो है इसी चीज को, वो हमें पता अंदाजा था कि यही चूज करेगा.
چلیں میم، آخر میں آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی حکام بالا کو اور خاص طور پہ اعلیٰ عدالتوں کو کہ انصاف آپ کو ایکسپیڈائٹ کیا جائے تاکہ یہ obviously پاکستان بھر کی آواز ہے، بات صرف یہ نہیں ہے مصطفیٰ کی بات نہیں، آگے یہ کسی اور کے ساتھ یہ واقعہ پیش نہ آئے اور اس طرح کے معاملات نہ ہوں؟ جی میرے ساتھ تو جو بہت بڑی ٹریجڈی ہونی تھی وہ ہوئی ہے، بہت تکلیف دہ ہے، irreplaceable لاس ہے، لیکن ایکسپوزڈ ہو گیا، ایک جانور ایکسپوزڈ ہو گیا، ارمغان ایکسپوزڈ ہو گیا، جس کی وجہ سے آئی جی صاحب، سی ایم صاحب، بلکہ اب تو میں کہتی ہوں کہ چیف آف آرمی اسٹاف بھی اس کا نوٹس لیں کہ ایک ٹیررسٹ ہے، اس کو ملٹری کورٹ میں بلکہ تو پیش کرنا چاہیے. تو آئی ایم ہوپفل ناؤ. اوکے، تھینک یو میم، تھینک یو فار شوئنگ پرسیورنس اینڈ تھینک یو فار شوئنگ کریج. اور آپ ہمارے پروگرام میں آئی، مختصر وقت لے گئی، بہت تھا ہمارے لیے، ہم یہ چاہتے تھے کہ آپ کی آواز جو ہے وہ پھیلے. بہت شکریہ آپ کا. تو ناظرین، یہ ہم نے آج مصطفیٰ عامر کے حوالے سے ان کی والدہ کو تھوڑی سی ہم نے زحمت دی. ہمیں معلوم ہے کہ بہت کرٹیکل سچویشن ہوتی ہے ماں باپ کے لیے ہر دفعہ پیش ہونا، لیکن ہم چاہتے تھے کہ آپ تک کینیڈا امریکہ میں جو لوگ رہتے ہیں، جو پاکستان کے لیے کنسرن ہیں اور جو لاز ہیں یہاں پہ اس کی جو وائلیشن کی جا رہی ہے، اور قانون جو ہے کچھ لوگوں کے لیے کچھ لوگوں کے لیے نہیں ہے. مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ جو ٹرائل کورٹ کے جو جج صاحب، انہوں نے obviously میٹر تو سب جوڈس ہے، اور سندھ ہائی کورٹ میں پولیس والے، سندھ پولیس نے وہاں پہ جا کے یہ بات کی ہے کہ جب انہوں نے فزیکل ریمانڈ مانگا ارمغان کا تو انہوں نے اس پہ سرزنش کی پولیس آفیسر کی. ابھی سندھ ہائی کورٹ میں میٹر کل دیکھتے ہیں کہ کیا اس کے اندر اور آبزرویشنز آتی ہیں. لیکن بہرحال آج دا نیوز میں جو خبر چھپی ہے وہ بہت ہی آنکھیں کھولنے والی ہے. اس میں یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے دا نیوز کی انویسٹیگیٹو رپورٹ کے اندر کہ ارمغان جو تھے وہ ایک ڈرگ ٹریفکنگ سیل بھی چلاتے تھے، کال سینٹر بھی چلا رہے تھے، بہت سے مبینہ قسم کے معاملات میں وہ انوالو تھے. ان فیکٹ the news is quoting and this should be investigated کہ ارمغان کے 2 CNICs بھی تھے، اور ایک CNIC جو تھا وہ ثاقب کے نام سے اس کا ہی تھا، اور ایک اور CNIC تھا، اور ان کے اوپر پہلے بھی ڈرگ کے کیسز تھے. تو اس کی وجہ سے the news is quoting, I'm just reporting it, I'm not going to present my analysis over it. The news is reporting کہ وہ جو 2 CNICs جو بنائے گئے تھے اس کی وجہ یہ تھی کیسز سے اس میں اپنی اصل آئیڈینٹی کو چھپانے کے لیے حوالے سے. تو یہ سارے معاملات ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس کیس کا کیا منطقی حل نکلتا ہے. انصاف ملنا چاہیے مصطفیٰ کو اور اس کی والدہ کو، اور کوئی بھی اسکینڈلائزنگ بات اس کیس کو انڈرمائن کرے گی. کوئی بھی ایسی بات، کوئی بھی ایسا میڈیا اگر اس طرح کی اسکینڈلائزنگ بات کرتا ہے، اگر ثبوت بھی ہیں پھر بھی وہ بات نہیں کرنی، کیونکہ یہ قتل حادثاتی نہیں لگ رہا اب تک جو بھی ہمارے پاس انفارمیشن ہے. اٹ لکس اے پری میڈیٹیٹڈ مردر. اس نقطے پہ بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد ایک اور آپ کے سامنے دردناک واقعہ ہوا اس کی بات کرتے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں. اس پہ بریک کے بعد خوش آمدید. ہم نے پروگرام کے پہلے سیگمنٹ پہ مصطفیٰ عامر کی والدہ سے بات کی، اور ابھی جیسے میں نے بریک کے پہلے سیگمنٹ میں کہا تھا کہ اس کے بعد ہم دوسرے موضوع کی طرف جائیں گے، لیکن یہ تھوڑی سی ناانصافی ہو جائے گی کہ اگر ہم ایک اس پہ لیگل رائے نہ لیں. اس کیس کے حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت ہی سینئر وکیل ہیں، آپ ان کو مختلف ٹیلی ویژن چینلز پہ دیکھتے ہیں، بہت اسٹیم گیسٹ ہیں ہمارے ضیاء اوان ایڈوکیٹ صاحب. اس میں بہت سارے جوڈیشل ریفارمز کے لیے بھی وہ کام کر رہے ہیں، پروپوزلز دے رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کا ضیاء صاحب. مجھے یہ بتائیے گا ضیاء صاحب، یہ بہت ہی ہائی پروفائل کیس بنتا جا رہا ہے، اور آج سندھ ہائی کورٹ میں بھی پروسیڈنگز ہوئی، کل پھر سے اس حوالے سے پروسیڈنگز ہوں گی، اور کہا گیا ہے کہ جو پرائمری سسپیکٹ یعنی ارمغان اس کو پیش کیا جائے. میٹر سب جوڈس ہے، لیکن ایک سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو ٹرائل کورٹ نے پہلے یہ جو آبزرویشن دی تھی، جب پولیس نے ان کا فزیکل ریمانڈ مانگا تھا، فزیکل ریمانڈ نہیں دیا، جوڈیشل ریمانڈ دے دیا، تو اس کی کوئی قانونی کوئی توجہ ہے اس چیز کی؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ وہ یہ جو ہائی کورٹ پہ پٹیشن کی ہے وہ کسی مطلب ان کی فیملی ممبر نے، ارمغان کے فیملی ممبر نے نہیں کیا. یہ جو ہے نا پروسیکیوشن، جو پروسیکیوٹر جنرل اس وقت ایکٹنگ، انہوں نے کیا ہے. اور مجھے بڑا، میں اپریسیشن ان کو دے رہا ہوں کہ انہوں نے بڑا دل کیا کہ اس پہ انہوں نے کیا. نارملی پروسیکیوٹرز اس قسم کی اپلیکیشن دیتے نہیں ہیں کہ ہمیں موقع نہیں دیا گیا، ہمارا رائٹ ہے کہ ہم اس کو انویسٹیگیٹ کریں، اور یہ پولیس کا رائٹ ہے. 14 دن کا ریمانڈ یہ لا میں دیا اسی لیے گیا 14 ڈیز کا، کہ اگر آپ کو انویسٹیگیشن کرنی ہے، اور اس سے بہت ساری انویسٹیگیشن ہونی ہے. اور یہ مجھے پتا نہیں ہے کہ کس قسم کے میجسٹریٹ تھے جنہوں نے اس کو ریئلائز نہیں کیا، اور انہوں نے کس کے کہنے پہ یا کس طرح سے کس انفلوئنس میں کیا. آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی. لیکن کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے بہت پوتر نہیں ہے، اور اس میں بہت سارے مسائل ہیں، اور ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے، ان کو مانیٹر کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ اگر پروسیکیوشن نے کہا ہے، اور اگر کل ہائی کورٹ نے بلایا ہے، تو مجھے اچھا لگا کہ یہ بات ہائی کورٹ نے اس کی کاگنیزنس لی ہے.
پروسیکیوٹر جو ایکٹنگ پروسیکیوٹر جنرل ہے ان کے کہنے پہ، اور اگر ان کی والدہ یہاں موجود ہوتی تو میں ان کو یہ آفر کرتا کہ اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں اس میں، ٹھیک ہے نا، آپ کے ذریعے، تاکہ یہ آپ کے چینل کے حوالے سے آپ کے ذریعے ایک لنک ڈیولپ ہوا ہے، کیونکہ ہم اس بچے کے متعلق بہت کنسرن ہے ہمیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اس طرح کی جو زیادتی ہوئی ہے اس پہ سول سوسائٹی کو سٹینڈ لینے کی ضرورت ہے، اور ہم اسی سٹینڈ کے تحت ان سے بات کر رہے ہیں۔ ہم یہ نہیں کہ کوئی پاپولر کیس ہو تو ان میں جائیں، میں نارملی نہیں جاتا، لیکن بات یہ ہے کہ ایسے جب دل ہلا دینے والے واقعات ہوتے ہیں جس میں اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو اس میں ہمیں اپنا رول پلے کرنا ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے میں چاہ رہا تھا کہ اگر آپ ان کی والدہ کو میرا کانٹیکٹ بھی دیں، ان کو بتائیں کہ اگر ان کو ہیلپ کی ضرورت ہے تو کل ہم ان کے لیے بھی موجود ہوں۔ صحیح، بہت آپ نائس آف یو کہ آپ اس طرح کی مطلب obviously یہ جسچر ہے جس کو ہمیں بالکل اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ میری اگر ان سے بات ہوتی ہے میں ان کو یہ میسج بھی آگے ڈیلیور کرتا ہوں۔ لیکن ایک اور بھی امپورٹنٹ ایشو ہے زیاد صاحب، بہت obviously ایک لیگل میٹر تو یہ نہیں ہے، لیکن بہت سے ایسی کیجولٹیز پاکستان کے اندر ہو رہی ہیں کہ جو کہ ٹریفک حادثات جو ہیں نیشنل ہائی ویز کے اندر بہت سے اس کے واقعات آپ کے سامنے بھی آتے ہوں گے۔ ابھی ہم نے دیکھا جمعے کے روز بھی ایک کچھ ریسائٹرز تھے وہ اس میں جاں بحق ہوئے، پھر یہ 7 والا واقعہ ہو گیا۔ تو اس حوالے سے بھی کیا یہ جو ایک نیگلیجنس کو، جیسا ہماری ایک ٹرمینالوجی ہے کرمنل نیگلیجنس کے لیے کوئی واقعی کوئی قانونی دفعہ ایسی ہے کہ بار بار اگر اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں کہ ٹریفک کی وائلیشنز ہو رہی ہیں، روڈیں خراب ہیں اور ڈرائیورز جو ہیں وہ فالو نہیں کرتے رولز اینڈ ریگولیشنز، تو ان کے باقاعدہ پھر مرڈر کا کیس ان کے اوپر مطلب ہو کہ فائل کیا جائے ان کے خلاف؟ دیکھیں ہم تو ہر دفعہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ذمہ دار لوگ ہیں وہ صرف پریس کانفرنسیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں آئندہ نہیں ہوگا، اور ہم یہ کرنے جا رہے ہیں، لیکن ہمیں روڈ پہ کچھ نظر نہیں آتا۔ یہاں کراچی اس وقت جو ہے وہ ڈالے کہتے ہیں نا، ڈالا، سمجھ رہے ہیں آپ، یہ ڈالوں کی دنیا ہے، بھرم کی دنیا ہے، ایک بھرم ڈیولپ ہو گیا ہے، اور اس کے اندر کون بیٹھا ہوا ہے کالے شیشوں میں، اس کو کوئی دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کوئی آپ کے پاس ایسا میکینزم نہیں ہے، آپ کے پاس رولز موجود ہیں، لاز موجود ہیں ٹریفک کے، اور باقی جو نیچے کے لوگ ہیں کہ موٹر سائیکل والا ہے تو اس کو مرغا بنا دو، اس کو ہر وقت تلاشی لے لو، اس کے پیسے لے لو، اس سے گٹکا نکال لو کیونکہ اس پہ پیسے بہت مل رہے ہیں، اس سے جو ہے نا وہ کوئی اور چیز کوئی اس طرح کی جو کھانے کی ہے یہ لے کے، تو اس میں ٹریفک پولیس کو پورا عادی بنا دیا آپ نے کہ وہ رشوت کے بغیر کوئی کام نہیں کرتی۔ میرا گھر مین روڈ پہ، میں آپ کو بتاؤں اس روڈ پہ جتنے بھی لوگ رہتے ہیں ڈی ایچ اے کے، وہاں پہ ساری بڑے ہیوی ٹریفک چلتی ہے، اور ہیوی ٹریفک جس طرح بے مہار چلتی ہے اور جس طرح کے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، جس طرح کے ہارن ہوتے ہیں، وہ آپ صبح 10 بجے بھی چلے جائیں، 12 بجے بھی چلے جائیں، 2 بجے چلے جائیں، آپ کو ہیوی ٹریفک جو ہے وہ پنجاب کالونی والے روڈ پہ ملے گی، کیونکہ وہاں کے جو پولیس ہے ان کو پورے پیسے ملتے ہیں، جس کو روکتے ہیں وہ ہاتھ میں اس کے پیسے ہوتے ہیں۔ یہ انفارچونیٹ ہے، بالکل قانون کی پاسداری نہیں ہے۔ اور زیاد صاحب انشاءاللہ آپ کے ساتھ ایک باقاعدہ ایک پروگرام ہمیں کرنا ہے جوڈیشل ریفارمز کے حوالے سے۔ آپ نے جو پروپوزلز دے رہے ہیں جو آپ ٹریفک پہ بھی کیجیے گا، ٹریفک پہ دیکھیں آپ نے پورے شہر میں ہر جاہل آدمی کو جو ہے گاڑی چلانے کی اجازت دی ہے۔ بالکل ایک چھوٹا سا بچہ ہے وہ رکشہ بھی چلا رہا ہے، گاڑی بھی چلا رہا ہے، موٹر بائک بھی چلا رہا ہے، انشاءاللہ۔ اور روزانہ بھاشن بہت ہیں تقریروں کے کہ ہم ابھی سختی کرنے جا رہے ہیں۔ بھائی سختی کیسے کریں گے؟ آپ خود جس گاڑی میں بیٹھے ہوئے اس گاڑی کا کیا حال ہے؟ بالکل پہلے تو یہ پوچھیں نا۔ بالکل آپ سے متفق، اور انشاءاللہ جوڈیشل ریفارم پہ خاص طور پہ آپ نے جو سٹی کورٹس کے حوالے سے جو پروپوزلز بنائے ہیں اور اس کے حوالے سے ایک پروگرام آپ کے ساتھ موبائل کریں گے اسی نیکسٹ ویک پہ۔ آپ کا بہت شکریہ زیوان صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اب ہمارے ساتھ جوائن کر چکے ہیں زین ترابی کے بھائی ہیں عمار ترابی۔ زین ترابی ایک وہ شخص ہیں کہ جو ابھی ریسنٹلی جمعے کو شہید ہوئے یا انتقال ان کا ہوا۔ ایک جو گاڑی جو تھی حادثہ ہوا جس میں ایک بہت ہی مشہور، وہ بھی ایک منقبت خان نعت خان تھے، ان کے ساتھ علی کاظم خواجہ صاحب جو کہ بچہ ہے 16 سال کا، وہ بھی اس میں انتقال فرما گیا۔ اللہ تعالیٰ دونوں کو غریق رحمت کرے۔ ان کے ساتھ مزید 3 اور لوگ بھی انتقال فرما گئے، اور ایک حادثات ہیں پاکستان کے قومی شاہراہوں پہ حادثات ہو رہے ہیں۔ میں آپ کو ایک رپورٹ دیتا چلوں، صرف 2023 میں ناظرین 11,000 اموات ہوئی ہیں پاکستان کے اندر ٹریفک روڈز کی وجہ سے، اور یہاں پہ جو وائلیشن، اور اس کے اندر موسٹلی
नेशनल हाईवेज पे हो रहा है और 8,000 लोग बलूचिस्तान में सालाना तौर पे जो है वो इंतकाल फरमा जाते हैं इन ट्रैफिक, जो ये नेशनल हाईवेज पे जो इस तरह के जो एक्सीडेंट्स होते हैं, तो ये बहुत ही बड़ा मसला है। और एक और रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान एशिया के अंदर सबसे ज्यादा जहां हादसात होते हैं ट्रैफिक के, वहां सबसे ज्यादा अमवात होती हैं। तो अब ये एक पब्लिक इंपॉर्टेंस का ये मौजू बन गया है। इसका मतलब ये फकत हादसा नहीं है, हादसात की बहुत सारी वजूहात हैं। रॉन्ग साइड पे गाड़ी, अब मुझे ये नहीं समझ में आ रहा, ये जुम्मे को जो वाकया हुआ जिसमें अली कासिम ख्वाजा जो थे, जो एक यंग रिसाइटर थे जो कि गिलगित बल्तिस्तान स्कर्दू से बिलोंग करते थे, और उनके साथ जैन तुराबी जो कि हसन तुराबी साहब के जो एक स्कॉलर थे, उनके बेटे थे, वो भी रिसाइटर थे, वो भी इसमें शहीद हुए। तो ये जो शहादतें हुई हैं, ये जो सारे मामलात हैं, ये सिर्फ वाकयात नहीं है। फिर हमने देखा सोशल मीडिया प्रोफाइल पे भी इनके भाई जो जैन तुराबी के भाई, उन्होंने ये दावा किया कि जब वो पुलिस स्टेशन पहुंचे ये जानने के लिए कि उनके जो भाइयों को जिस गाड़ी ने हिट किया था उसके मुल्जिमान वाकई पुलिस की कस्टडी में है या नहीं है, तो उनके बकौल उन्होंने ये दावा किया वो पुलिस कस्टडी में नहीं थे। तो उनके ही जैन तुराबी के छोटे भाई अम्मार तुराबी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अम्मार, बहुत ही अंदरनाक वाकया हुआ है। जैन को मैंने भी बहुत ज़्यादा यूट्यूब पे देखा, वो बहुत अच्छा रिसाइटर भी था और बहुत बहुत अच्छा पढ़ता था वो। और आपका एक हवाला ये भी, आप हसन तुराबी के फर्जंद भी हैं, वो भी रिलीजियस स्कॉलर थे जिनको शहीद कर दिया गया था दहशतगर्दी के वाक़े के अंदर। ये सारे मामला तो अली ख्वाजा कासिम बहुत ही, मतलब हम कहते हैं कि वो परवान उसकी हो रही थी, वो बहुत बुलाया जाता था कराची में, इस्लामाबाद में, लाहौर में। ये जो वाक़या हुआ, ये जो लॉस है, ये तो कोई इसको भर नहीं सकता। लेकिन क्या आप अभी भी इंसाफ मांगते हैं उन लोगों से कि जो खास तौर पे खुदा ना करे किसी और के साथ इस तरह के वाक़यात हो जाए, इस तरह के हादसात ना हो? अमर साहब, आप गए थे वहां पे, आपके गलबन भाई गए थे जामशोरो के पुलिस स्टेशन में, वहां मुल्जिमान मौजूद नहीं था। अंदरनाक वाक़या आपके भाई की शहादत जैन तुराबी की, और फिर ये जो बच्चा था अली ख्वाजा, बहुत अच्छा पढ़ने वाला था। अब मुझे ये बताइए कि आज कुछ मजीद और कोई अपडेट है उस हवाले से? बाकी मुल्जिमान अब कस्टडी में आ चुके पुलिस के? जी देखिए, हम भाई की तस्लीम के बाद जो है वो जामशोरो थाना सन पहुंचे तो वहाँ मुल्जिमान नहीं मौजूद थे दरअसल, और ना वहाँ पर जो है वो जिस गाड़ी में रॉन्ग वे आकर जो है वो मेरे भाई की गाड़ी से हिट किया, तो वो एक भी मुजरिम ना वहाँ मौजूद था और ना ही जो है पुलिस ने कोई रोजगार जो है ना कोई मुजरिमान की वहाँ मौजूद थी। तो फिर उसके बाद जाहिर है हमने पहले सब में बहुत डरे थे, और तो हमने जो है मालूमात की आगे पीछे तो वो मुसलमान को जो मुजरिमान नजर थी उसको पुलिस ने जो है एक हाउस के अंदर फराहम करके वहाँ रखा हुआ है। तो हम फिर वहाँ पहुंचे तो सबके साथ जो है वहाँ पर शराब पीकर एक घर के अंदर मौजूद थे, तमाम सहूलियात रखा हुआ। फिर इसके बाद की तमाम कार्रवाई आपको जो है वो वीडियो के अंदर देखी होगी, और बाद में जो है इसने ताउन की हमें यकीन, लेकिन कल रात में भी से जो है डॉक्टर के अंदर और मुजरिमों ने जो है मुख्तलिफ लोगों को कराची के अंदर कॉन्टैक्ट किया, जिससे अभी रिकॉर्डिंग की हमारे पास दोबारा सोशल मीडिया के थ्रू उससे वो भेजा है। आज जो है 2 दिन की बात करें, मुजरिम जो है जो है वो जी मैं सुन रहा हूँ जी। सही। तो ये मुझे बताइएगा कि जैन भी बहुत अच्छा रिसाइटर था, नाते पढ़ता था, मनकबत नौहे, ये सारे हवाले पे अली बहुत ऊपर आ रहा था, ये सारे हवाले से। तो ये बताइएगा कि आखिरी लम्हात में जब जिस दिन ये जा रहे थे खैरपुर पढ़ने के लिए, तो आपकी आखिरी क्या बात हुई थी उनसे? असल में तकरीबन मतलब जाने से पहले से मैं जो है वो प्रोग्राम को मैनेज करने की जो है बाहर से आना था, तो उसमें कुछ दोस्त वगैरह भी बात करा था, मैं प्रोग्राम ज्यादातर एक्टिविटीज के लिए हिंदुस्तान से जो है को जो है वहां से प्रोग्राम में खाने के लिए सिलसिला बहुत ज्यादा कुछ भी रहता था।
چلیں بہت شکریہ آپ کا عمار. ہم دعا کرتے ہیں پروردگار جو ہے آپ کے بھائی کو غریق رحمت کرے, علی خواجہ قاسم کو غریق رحمت کرے. مزید جو اس میں 5 جو اور شہادتیں ہوئی ہیں, اس میں جو بنیادی مسئلہ جو ہے باقی جو 4 مجرمان ہیں جو گاڑی کے اصل میں تعلیم کا جب حادثہ پیش آیا تو گاڑی کے 6 افراد موجود تھے. تو ابھی تک پولیس نے جو ہے نا باقی 4 افراد کا کوئی اتا پتہ کوئی کچھ کسی قسم کی معلومات 4 افراد کے حوالے سے نہیں. اچھا اب یہ ہاں جو حادثہ ہوا ہے اس میں تقریباً جو افراد اجل بنے ہیں وہ تمام ہائی پروفائل لوگ ہیں. راجہ علی کاظم جو ہے وہ خان ہے, جی جی وہ خواجہ نبی جی یہ اس میں 4 افراد ابھی تک بالکل پولیس کے بعد انہوں نے بتایا. بالکل بہت بہت اندوناک واقعہ ہے. بہت ہمیں بہت غم ہوا تھا, خاص طور پہ جتنی 5 شہادتیں ہوئیں وہ بھی, اور ظاہر بات ہے کہ آپ کے بھائی زین کا اور یہ جو علی خواجہ قاسم ہے ان کا جو ہوا. بہت ہی بات یہ ناظرین کہ بہت سے حوالوں سے پاکستان کے اندر کون سی اتنی اچھی خبریں ہمیں ملتی ہیں, لیکن یہ جو ٹیلنٹس ہوتے ہیں یہ ہمارا سافٹ امیج ہوتا ہے دنیا بھر کے سامنے, لیکن ان کو حادثات جو ہیں اور خاص طور پہ رانگ سائڈ پہ گاڑی کو چلانا اور اس کو ہیڈ آن آ کے مارنا, یہ میرے خیال سے کرائم ہے. یہ کرائم ہے. تو بہت شکریہ عمار. اللہ تعالیٰ کچھ ان کے مطابق رانگ سائڈ سے گاڑی جو ہے وہ تقریباً 140 سے 50 سے آنا بالکل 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 یہ بالکل نیگلیجنس ہے. اور یہ کیسے اجازت مل گئی ان کو, اور ان کو کیوں نہیں روکا گیا, اور 140 کی سپیڈ سے بات چیت ابھی وقت دینا پڑتی تھی تھا ایک حادثہ تھا یا کوئی ایک منزل. ٹھیک ہے عمار, تو ابھی ظاہر پاکستان کو دماغ سے پکڑے جائیں گے اس کے بعد یہ فیصلہ کیا جا سکے گا کہ اصل حقائق جو ہے وہ مزید آبویسلی اس پہ تحقیقات کرنے کی ضرورت ہے, اور تحقیقات کرنے کی ضرورت ہے. اور بات یہ ہے کہ یہ حادثہ اگر ہے بھی, یہ رانگ سائڈ پہ اگر کوئی بندہ آتا ہے تو یہ حادثہ پھر لگتا نہیں ہے. اس کا مضبوط نتیجہ آج تک نہیں نکلا. آئیو بات اسی کے خلاف جو ہے آئیو نے بالکل جو نتیجے مطلب اس طرح سامنا ہوا ہے اس کے بعد سے آج تک کوئی فیصلہ نہیں. ٹھیک ہے عمار, ہمیں ہمارا وقت ختم ہو گیا. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا, ہمارے پروگرام میں آئے, اور آپ نے اپنے بھائی کے لیے علی خواجہ قاسم کے لیے اور مزید اس کے اندر اور جو انتقال ہوئے جو افراد ان کی آپ نے آواز اٹھائی. بہت ہی ایموشنل سینز تھے ناظرین جب ان کو دفن کیا جا رہا تھا, جب نماز جنازہ ہوئی ان کی گلگت سکردو کے اندر علی خواجہ قاسم کی, اور جو کراچی میں جو تدفین ہوئی, تو ہم نے دیکھا بہت ہی ایموشنل سینز تھے. پروردگار ان کو غریق رحمت کرے. لیکن بہرحال آج مصطفیٰ عامر پہ پروگرام کیا, اور پھر سیکنڈ سیگمنٹ اس پہ پروگرام کیا, اس پہ بات کی. پاکستان کو ان سارے یہ بہت امپورٹنٹ مسائل ہیں, پبلک امپورٹنس کے ایشوز ہیں. ہم نہیں چاہتے کہ اس طرح کی خبریں ہمیں بار بار سننے کو ملیں. اگر آپ بہت باریک بینی سے دیکھیں, ٹریفک والا جو واقعہ ہے یہ بھی قانون کی پاسداری نہ کرنے کی وجہ سے ہوا. رانگ سائڈ پہ کوئی بندہ آ رہا ہے, اور یہ والا جو مصطفیٰ والا جو مرڈر کیس ہے وہ تو بالکل بظاہر اب تک کی اطلاع کے مطابق, اب تک جو ہمارے پاس گیدرڈ انفارمیشن ہے اس کے حساب سے تو یہ پری میڈیٹیٹڈ قتل لگ رہا ہے. لیکن جج صاحب کا یہ آبزرویشن آنا, ایک پولیس والے کو کہنا کہ آپ مجھ سے فزیکل ریمانڈ کیوں مانگ رہے ہیں, یہ بھی سمجھ سے باہر ہے بات. لیکن بہرحال مظلوموں کے لیے ہمیشہ فرنٹ لائن آواز اٹھاتا رہے گا. تسمین جاوید کو فرنٹ لائن سے اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.